बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह की रहमत, बरकत और हिफाजत आप पर हो। आप जहां भी हों, जिस हाल में भी हों, जिस दर्द, जिस उलझन, जिस तन्हाई में भी हों, अल्लाह आपको देख रहा है। अल्लाह आपको जानता है और अल्लाह आपके दिल का हर राज जानता है। आज का ये पैगाम कोई आम बात नहीं है। ये कोई इत्तेफाक नहीं है कि आप ये सुन रहे हैं। ये अल्लाह की तरफ से एक नरमी भरी दस्तक है, सीधे आपके दिल पर। कभी आपने महसूस किया है कि हम सब बाहर से कितने मजबूत नजर आते हैं, हंसते हैं, काम करते हैं, लोगों से मिलते हैं, लेकिन अंदर दिल बहुत थका हुआ होता है। अंदर कुछ टूट रहा होता है। अंदर एक आवाज होती है जो किसी को सुनाई नहीं देती। ऐसी बातें जो हम अपने सबसे करीबी इंसान को भी नहीं बताते, ऐसे ख्याल जो हमें खुद से नजर मिलाने नहीं देते, ऐसी गलतियां जिनकी याद रातों को हमें सोने नहीं देती। और फिर एक डर पैदा होता है, एक सवाल, क्या अल्लाह मुझे माफ करेगा? क्या अल्लाह मेरी हालत समझता है? क्या अल्लाह मेरे दिल की सच्चाई जानता है? सुन लीजिए, दिल खोलकर सुन लीजिए। अल्लाह आपके दिल का हर राज जानता है। अल्लाह सिर्फ आपके बोले हुए अल्फाज नहीं सुनता, अल्लाह आपकी खामोशी भी सुनता है। वो खामोशी जो आप सजदे में रोते हुए महसूस करते हैं, वो खामोशी जो दिल के अंदर चीख बनकर रह जाती है। अल्लाह सिर्फ आपके अमल नहीं देखता, अल्लाह आपकी नीयत भी जानता है। वो जानता है कि आप कोशिश कर रहे हैं, वो जानता है कि आप लड़ रहे हैं, वो जानता है कि आप हार मानना नहीं चाहते। आप जो गुनाह छुपा कर रखते हैं, अल्लाह उन्हें जानता है। आप जो शर्म की वजह से किसी को नहीं बताते, अल्लाह उन्हें भी जानता है। और फिर भी अल्लाह आपसे मुंह नहीं मोड़ता। शैतान क्या करता है जानते हैं? वो आपको ये यकीन दिला देता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, अब बहुत गुनाह हो गए हैं, अब अल्लाह नाराज हो चुका है। लेकिन ये शैतान का सबसे बड़ा झूठ है। अल्लाह की रहमत हमारे सबसे बड़े गुनाह से भी बड़ी है। अल्लाह की माफी हमारी सबसे गहरी गिरावट से भी गहरी है। अल्लाह ये नहीं देखता कि आप कितनी बार गिरे, अल्लाह ये देखता है कि आप कितनी सच्चाई से उसकी तरफ लौटे। अगर आज आपके दिल में पछतावा है, अगर आज आपकी आंखें नम हो रही हैं, अगर आज आपका दिल बोझिल है, तो ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने अभी आपका दिल जिंदा रखा है। मरा हुआ दिल कभी पछतावा महसूस नहीं करता। अगर आप ये पैगाम रात के सन्नाटे में सुन रहे हैं, जब दुनिया सो रही है, जब दिल सबसे ज्यादा सच्चा होता है, तो समझ लीजिए अल्लाह ने अभी आपको बुलाया है। एक पल रुक जाइए, सब कुछ छोड़ दीजिए, दिल से अल्लाह को पुकारिए। कह दीजिए, या अल्लाह, तू मुझे मुझसे ज्यादा जानता है, तू मेरे छुपे हुए राज जानता है, तू मेरी कमजोरी जानता है, तू मेरी नीयत जानता है। या अल्लाह, मैं फरिश्ता नहीं हूं, मैं गलतियां करता हूं, लेकिन तू सबसे ज्यादा माफ करने वाला है, तू सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। अल्लाह आपसे परफेक्ट होने की उम्मीद नहीं करता। अल्लाह सिर्फ ये चाहता है कि आप उसकी तरफ लौट आएं। सिर्फ एक कदम, बस एक सच्चा कदम। आज की रात नई शुरुआत बन सकती है। आज का सजदा आपकी जिंदगी बदल सकता है, और आज का दिल अल्लाह के सुकून से भर सकता है। क्योंकि अल्लाह आपके दिल का हर राज जानता है, और फिर भी आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। या अल्लाह, हमारे जाहिर और छुपे हुए सारे गुनाह माफ फरमा, हमारे दिलों को सुकून अता कर, हमारी तौबा कबूल फरमा
اور ہمیں اپنے اور قریب کر لے۔ یا اللہ، جس نے بھی یہ پیغام سنا، اس کی راتوں کو سکون دے، اس کے دل کو ہلکا کر، اور اسے کبھی اپنے سے دور نہ ہونے دے۔ آمین یا رب العالمین۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ آپ سب کے بیچ میں ہوتے ہوئے بھی اکیلے ہیں؟ لوگ باتیں کرتے ہیں، ہنستے ہیں، زندگی آگے بڑھتی رہتی ہے، لیکن آپ کا دل کہیں پیچھے چھوٹ گیا ہوتا ہے۔ ایسی تنہائی جہاں شبد کام نہیں آتے، ایسی اداسی جس کا کوئی نام نہیں ہوتا، بس ایک خالی پن ہوتا ہے جو ہر چیز کے باوجود دل میں بنا رہتا ہے۔ اور آپ سوچتے ہیں، کیا اللہ یہ بھی دیکھ رہا ہے؟ کیا اللہ میری اس تنہائی کو جانتا ہے؟ سنیے، بہت دھیان سے سنیے۔ جب پوری دنیا آپ کو نہیں سمجھ پاتی، تب بھی اللہ آپ کو پوری طرح سمجھتا ہے۔ اللہ اس آہ کو بھی سنتا ہے جو آپ نے زبان سے نہیں نکالی۔ وہ اس آنسو کو بھی دیکھتا ہے جو آپ نے کسی کو دکھایا نہیں۔ کئی بار ہم دعا بھی نہیں کر پاتے، شبد نہیں ملتے، آواز نہیں نکلتی، بس دل بھاری ہوتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، اللہ کو شبدوں کی ضرورت نہیں، دل کی سسکی بھی اس کے لیے دعا ہوتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے آپ اکیلے لڑ رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہر قدم پر آپ کے ساتھ ہے۔ وہ دیر کرتا ہے مگر چھوڑتا نہیں، وہ آزماتا ہے مگر توڑتا نہیں۔ جس رات آپ کو نیند نہیں آتی، جس رات دل زیادہ بھاری ہوتا ہے، وہی رات اللہ کی قربت کی رات ہوتی ہے، کیونکہ اللہ ٹوٹے دلوں کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ زندگی ہمیشہ آسان نہیں ہوگی، ایمان کا راستہ ہمیشہ پھولوں سے نہیں بھرا ہوتا۔ کبھی دیر ہوگی، کبھی انتظار ہوگا، کبھی لگے گا کہ دعا قبول نہیں ہو رہی۔ لیکن یاد رکھیے، دیر کا مطلب انکار نہیں ہوتا۔ اللہ جب دیتا ہے تو صحیح وقت پر دیتا ہے، اور جب روکتا ہے تو آپ کی حفاظت کے لیے روکتا ہے۔ آپ جو آج کھو چکے ہیں، شاید وہی چیز آپ کو اللہ سے دور لے جا رہی تھی۔ آپ جو آج نہیں ملا، شاید وہی چیز آپ کو ٹوٹنے سے بچا رہی تھی۔ اللہ کا ہر فیصلہ رحمت سے بھرا ہوتا ہے، بس ہماری نظر وہاں تک نہیں پہنچ پاتی۔ صبر کا مطلب خاموش بیٹھ جانا نہیں ہوتا۔ صبر کا مطلب ہے دل میں یہ یقین رکھنا کہ اللہ غلط نہیں کرتا۔ اور بھروسہ وہ عبادت ہے جو بنا آواز کے ہوتی ہے، لیکن اللہ کے یہاں سب سے زیادہ قیمتی ہوتی ہے۔ اگر آج حالات نہیں بدلے تو یقین جانیے اللہ آپ کو بدل رہا ہے۔ وہ آپ کو مضبوط بنا رہا ہے، وہ آپ کو اپنے اور قریب لا رہا ہے، وہ آپ کو ایسی رحمت کے لیے تیار کر رہا ہے جس کا آپ کو ابھی اندازہ نہیں۔ ایک دن آپ پیچھے مڑ کر دیکھیں گے اور کہیں گے، یا اللہ، شکر ہے جو تو نے مجھے اس وقت بھی نہیں چھوڑا جب میں خود ٹوٹ چکا تھا۔ یا اللہ، ہمیں صبر کرنے والوں میں شامل فرما، ہمیں بھروسہ کرنے والوں میں شامل فرما، ہمیں تنہائی میں بھی تیرا قریب محسوس کرنے کی توفیق دے۔ یا اللہ، ہمارے ٹوٹے دلوں کو جوڑ دے، ہمارے ڈر کو امن میں بدل دے، اور ہمیں ایسی رحمت عطا کر جو ہمارے وہم سے بھی بڑی ہو۔ یا اللہ، اس پیغام کو ہمارے لیے ہدایت بنا دے، ہماری آخرت آسان کر دے، اور ہمیں اپنی محبت سے کبھی محروم نہ کر۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ سن رہے تھے اللہ اسلام، قرآن اینڈ دعا۔ یہ صرف ایک چینل نہیں، یہ یاد دلانے کا ایک سفر ہے، اللہ کی طرف لوٹنے کا سفر، دل کے سکون کا سفر۔ اگر آج آپ کا دل ذرا سا بھی ہلکا ہوا، اگر آپ کے دل میں اللہ کی یاد تازہ ہوئی، تو سمجھ لیجئے یہ اللہ کی رحمت ہے۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ اللہ کا پیغام جتنا زیادہ پھیلتا ہے اتنی ہی رحمت بڑھتی ہے۔ شاید آپ کے ایک شیئر سے کسی کا ٹوٹا ہوا دل پھر سے اللہ کی طرف لوٹ آئے،
शायद आपकी एक कोशिश से किसी की रात सजदे में बदल जाए। इस सफ़र में हमारे साथ रहिए। अल्लाह की बातों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि हिदायत देने वाला सिर्फ अल्लाह है, हम तो सिर्फ याद दिलाने वाले हैं। अल्लाह आपको अपने अमन में रखे, अल्लाह आपके घरों में सुकून उतारे, और अल्लाह आपके दिल को अपनी याद से हमेशा जिंदा रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।